पंजाब हुकूमत की कोई तदबीर काम न आई। 3 दिन के स्मार्ट लॉकडाउन के बावजूद पंजाब में स्मोक में कमी नहीं आ सकी। फजाई आलूदगी के एतबार से लाहौर आज भी दुनिया में पहले नंबर पर बराजमान। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 436 रिकॉर्ड। लाहौर समेत सूबे भर में आज कारोबारी जिंदगी बहाल। तालीमी इदारे, मार्केटें, बाजार मामूल के मुताबिक खुल गए। स्मोक के सबब शहरियों का मुजरे सेहत, फजा में सांस लेना दुश्वार। अस्पतालों में दमे और खांसी के मरीजों की तादाद में इजाफा। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को खुसूसी एहतियात बरतने की हिदायत। मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाने और घरों में रहने का मशवरा। लाहौर में मसनूई बारिश बरसाने के मंसूबे पर अमल दरामद के लिए कायम वर्किंग ग्रुप का इजलास में लाहौर में मसनूई बारिश बरसाने, स्मोक रिडक्शन, टावर की तनसीब के मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा। क्लाउड सीडिंग के लिए पहला ट्रायल 4 से 6 हफ्ते में मुतवक्के हैं। दुबई की कंपनी की जानिब से फ्राहम करदा 5 लाहौर में मुंतखब जगहों पर क्लाउडनाइजेशन का तजर्बा किया जाएगा। नवाज शरीफ के एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंसेस में सजाओं के खिलाफ अपीलों पर समात आज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच साबिक वजीर आजम की अपीलों पर समात करेगा। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल बेंच समात करेगा। अदालत ने आज फरीकैन के दलाल तलब कर रखे हैं। उनके नून लीग के कायद नवाज शरीफ अदालत में पेशी के लिए इस्लामाबाद रवाना। मरियम नवाज भी हमरा। 190 मिलियन पाउंड केस की समात आज अडयाला जेल में होगी। नैब ने तहकीकात में पेशरफ्त पर रिपोर्ट जमा करा दी। गुज़श्ता रोज नैब की चेयरमैन PTI से तकरीबन 13 घंटे तवील तफ्तीश। नैब के मुख्तलिफ अफसरान दिन भर वक्फे से तफ्तीश के लिए अडयाला जेल पहुंचते रहे। गजा में जंग बंदी का चौथा और आखिरी दिन। मिस्र, कतर और अमरीका का जंग बंदी में तोसी पर जोर। फ्रांसीसी वजीर खारिजा की भी जंग बंदी में तोसी की हिमायत। हमास जंग बंदी में 2 से 4 रोज की तोसी पर रजामंद। उधर इसराइली वजीर आज़म का कहना है जंग बंदी में तोसी हो सकती है, लेकिन जंग बंदी खत्म होते ही इसराइल पूरी ताकत के साथ गजा में ऑपरेशन दोबारा शुरू करेगा। जंग बंदी में तोसी की सूरत में मजीद 20 से 40 इसराइली कैदियों की रिहाई हो सकेगी। कतरी सालसी मुआहिदे के तहत रोजाना 10 इजाफी यरगमालियों को रिहा किया जा सकेगा। आज हमास की तरफ से 11 इसराइली यरगमालियों को रिहा किया जाएगा, जबकि 33 फलस्तीनी कैदी रिहा होंगे। गुज़श्ता रोज हमास ने मजीद 13 इसराइली और 4 गैर मुल्की रिहा कर दिए। इसराइल ने 39 फलस्तीनी कैदियों को रिहा कर दिया। जंग बंदी के बावजूद इसराइल के मगरबी किनारे में हमले। 24 घंटे में 8 अफराद शहीद हुए। अल-क़स्साम ब्रिगेड्स का कहना है कि जंग में हमास के 4 लीडर शहीद हुए। सेहूनी फौज का जनीन पर हमला। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का दौरा। मुत्तहिदा अरब अमारात अबू धाबी एयरपोर्ट पर UAE के वज़ीर इंसाफ अब्दुल्ला बिन सुल्तान ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान से मुलाकात करेंगे। सियासी, इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी और दीगर शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू होगी। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मुफ़ाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। गुज़श्ता रोज 1640 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। 121 गाड़ियों में 425 खानदानों की वतन वापसी अमल में लाई गई। अब तक कुल 2,54,775 गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की अपने वतन वापसी हो चुकी। नून लीग
اور IPP نہیں، اسٹیبلشمنٹ کا لاٹلا صرف پاکستان ہے۔ اب آگے بڑھنے کا وقت آ گیا، سب مل کر پاکستان سنبھالیں تو ملک کی قسمت بدلی جائے گی۔ چیئرمین IPP جہانگیر ترین کا کاموکی میں جلسے سے خطاب، علیم خان بولے باریاں لینے والوں کو مل کر انجام تک پہنچائیں گے۔ پچھلے صاحب جب وزیر اعظم بنے تو بزدار کو پنجاب میں لگا دیا، KP میں گورا بزدار لے آئے، چور ڈاکو لوٹ کر کھا گئے۔ پھر دو ساشی کوان بولی IPP عوام کی جیبوں پر ڈاکے نہیں ڈالے گی۔ کراچی کے وارث پاکستان بنانے والوں کی اولادیں ہیں، جاگیرداروں وڈیروں کو ظلم و جبر کا جواب دینا پڑے گا۔ خالد مقبول صدیقی کا کراچی میں کارکنان سے خطاب، کہا عوام کو با اختیار نہ کیا تو پاکستان کو کراچی کی سڑکوں سے چلایا جائے گا۔ مصطفیٰ کمال نے کہا سندھ حکومت 3 ادوار سے ان کے پاس ہے، یہ ظالم لوگ کیوں اس شہر کی خدمت نہیں کرتے۔ 18ویں ترمیم کا ڈرامہ فلاپ ہو چکا، صوبہ خود مختاری سے ہمیں کچھ نہیں ملا۔ فاروق ستار نے کہا 8 فروری سندھ کے جاگیرداروں کی سیاسی موت کا دن ہے۔ پرویز خٹک کا نون لیگ اور JUI سے اتحاد کا اندیا، چیئرمین PTI پارلیمنٹیرین کا قومی اور صوبائی نشستوں سے الیکشن لڑنے کا اعلان، کہا الیکشن میں دیگر جماعتوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، اچھا وزیر اعظم نہ آیا تو ملک کیسے ترقی کرے گا، ہمارا ایک ہی ایجنڈا ہے مہنگائی کا خاتمہ، کسی کے پاس کوئی پالیسی موجود نہیں ہے۔ سندھ بھر میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز، نگران وزیر صحت ڈاکٹر سعد خالد نیاز نے بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر مہم کا آغاز کیا۔ 1 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین پلائی جائے گی۔ محکمہ صحت سندھ کے مطابق رواں سال پاکستان میں پولیو کے 5 کیسز رپورٹ ہوئے۔ اور بابا گرو نانک کا 554واں جنم دن، گردوارہ جنم استھان میں تقریبات جاری، ملک و بیرون ملک سے ہزاروں سکھ یاتریوں کی آمد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی بابا گرو نانک دیو جی کے جنم دن کے حوالے سے سکھ برادری کو مبارکباد، کہا بابا گرو نانک مذہبی رواداری اور بین المذاہب ہم آہنگی کی بہترین مثال تھے۔ السلام علیکم، ایکسپریس نیوز کے ساتھ میں ہوں مہرین جمیل۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان برقرار، 100 انڈیکس بڑھ کر 59,256 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر آ گیا۔ ادھر انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 5 پیسے مہنگا ہوا، 285 روپے 42 پیسے پر ٹریڈنگ جاری ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان برقرار، 100 انڈیکس بڑھ کر 59,256 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر آ گیا۔ ادھر انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 5 پیسے مہنگا ہوا، 285 روپے 42 پیسے پر ٹریڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ پاکستان ایکسچینج میں تیزی کا رجحان برقرار، 100 انڈیکس بڑھ کر 59,256 پوائنٹ کی نئی سطح پر آ گیا۔ لاہور میں اسموک کا راج برقرار، ایئر کوالٹی انڈیکس 436 ریکارڈ کیا گیا۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور آج بھی دنیا میں پہلے نمبر پر براجمان ہے۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کے باوجود پنجاب میں اسموک میں کمی نہیں آ سکی۔ لاہور سمیت صوبے بھر میں آج کاروباری زندگی بحال ہے اور تعلیمی ادارے، مارکیٹیں، بازار معمول کے مطابق کھل چکے۔ اسموک کے سبب شہریوں کا مضر صحت فضا میں سانس لینا دشوار ہو گیا۔ اسپتالوں میں دمے اور کھانسی کے مریضوں کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہوا۔ طبی ماہرین کا شہریوں کو ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت۔ لاہور میں اسموک کا راج، ایئر کوالٹی انڈیکس 436 ریکارڈ کیا گیا۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور آج بھی دنیا میں پہلے نمبر پر براجمان ہے۔ 3 دن کے اسمارٹ لاک ڈاؤن کے باوجود پنجاب میں اسموک میں کمی نہیں آ سکی۔ نواز شریف کے ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنسز میں سزاؤں کے خلاف اپیلوں پر سماعت ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ سابق وزیر اعظم کی اپیلوں پر سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بینچ میں شامل۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف عدالت میں پیش ہوں گے۔ عدالت نے آج فریقین سے دلائل طلب کر رکھے ہیں۔ نواز شریف کے ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنسز میں سزاؤں کے خلاف اپیلوں پر سماعت ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ سابق وزیر اعظم کی اپیلوں پر سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بینچ میں شامل۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف عدالت میں پیش ہوں گے۔
चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत आज होगी। जज मोहम्मद बशीर अडयाला जेल में केस की समाअत करेंगे। नैब पेशरफ्त रिपोर्ट जमा कराएगी। गुज़श्ता रोज नैब ने चेयरमैन पीटीआई से 13 घंटे तवील तफ्तीश की। अदालत ने नैब को आज तक तफ्तीश मुकम्मल करने का हुक्म दिया था। बुशरा बीबी की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत भी आज होगी। अडयाला जेल के बाहर सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए गए। चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत आज होगी। जज मोहम्मद बशीर अडयाला जेल में केस की समाअत करेंगे। नैब पेशरफ्त रिपोर्ट जमा कराएगी। गुज़श्ता रोज नैब ने चेयरमैन पीटीआई से 13 घंटे तवील तफ्तीश की। अदालत ने नैब को आज तक तफ्तीश मुकम्मल करने का हुक्म दिया था। बुशरा बीबी की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत भी आज होगी। अडयाला जेल के बाहर सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए गए हैं।